अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। लफ्ज इश्क जो है इसके बारे में दो कंसेप्ट पाए जाते हैं कि एक इश्क हकीकी और दूसरा इश्क मजाजी। जो इश्क हकीकी है इसके बारे में कहा जाता है कि अगर कोई इंसान अपने आप को, अपनी ज़ात को इग्नोर कर देता है, अपने आप को बिल्कुल फना कर देता है अपने मालिक के लिए, अपने क्रिएटर के लिए, एज ए क्रिएशन, वो अपने क्रिएटर के लिए, यानी कि एक मखलूक के तौर पे वो अपने खालिक के लिए खुद को बिल्कुल वो इग्नोर कर देता है और उसी जस्तजू में लग जाता है, उसी में मगन हो जाता है, तो वो इश्क हकीकी में मुब्तला है, ये कहा जाता है। और दूसरा इश्क मजाजी के बारे में कहा जाता है कि कोई बंदा अगर सेम फीलिंग्स जो इश्क हकीकी में है अपने मालिक के लिए हैं, इसी तरह की अगर वो एहसासात, जज्बात जो है दूसरे इंसान के लिए रखता है, तो वो इश्क मजाजी में मुब्तला है। इसमें कोई मर्द जो है, कोई लड़का जो है, उसकी किसी लड़की के लिए हो सकती हैं फीलिंग्स, ये इश्क हो सकता है, और किसी लड़की का किसी लड़के के लिए हो सकता है। ये दोनों सूरतों में है। ये जो दोनों कंसेप्ट हैं इनके बारे में मैं बताऊंगा कि क्या इनमें एक गलत फहमी पाई जाती है। पहले मैं इश्क मजाजी के बारे में बताता हूँ, एंड पे मैं इश्क हकीकी के बारे में बताऊंगा। इश्क मजाजी में अगर देखें तो एक लड़का किसी लड़की को पसंद करता है या कोई लड़की किसी लड़के को पसंद करती है, तो इस सूरत में क्या होता है, जब वो एक दूसरे को पसंद कर रहे हैं तो उनका मतलब वो कहते हैं कि हमें इश्क है एक दूसरे से, या कहते हैं कि हमारा एक दूसरे के बगैर गुजारा नहीं है, हम एक दूसरे के बगैर रह नहीं सकते। तो इसका मतलब क्या है, वो चाहते क्या है, वो चाहते हैं एक दूसरे के पास आना, मतलब या शादी की सूरत में या जैसे भी, वो एक दूसरे को चाहते हैं, एक दूसरे की कुर्बत हासिल करना चाहते हैं या जो भी है उनका वो ताल्लुक, मतलब जो इश्क है वो है इसी बेस पे है कि वो एक दूसरे के करीब आना चाहते हैं। चाहे किसी के अच्छे जज्बात हैं, किसी के बुरे जज्बात हैं, वो हर किसी के अपने माइंड पे हो सकता है कि उसकी सोच किस तरह की है, वो किस तरह के माहौल में रहता है और किस तरह की चीजें वो समझता है, तो वो उस पे हो सकता है। तो इस तरह जो भी हो, चाहे नीयत जैसी भी हो, लेकिन हकीकत यही है कि वो चाहते हैं कि एक दूसरे के करीब हों। तो वो कह भी यही रहे हैं, वो कहते भी खुद यही हैं कि वो एक दूसरे के बगैर रह नहीं सकते। तो इसमें ये चीज देखें कि जब तक वो दूर हैं वो इश्क बढ़ता ही जाता है। अगर उनकी फैमिली नहीं रजामंद होती उनकी शादी के लिए, तो वो क्या होता है कि वो और ज्यादा जिद आती जाती है, वो जिद जो है वो बढ़ती जाती है और उसी को वो इश्क का नाम दिया जाता है। और दूसरी सूरत में अगर देख लें कि वो उनके घर वाले राजी हो जाते हैं, सब कुछ सेट हो जाता है और उनकी शादी हो जाती है, तो फिर देखेंगे शादी के बाद तो वो इश्क नहीं रहता। शादी के बाद वो सारी जो एक दूसरे की चाहत थी वो कहाँ जाती है, वो सारी गायब हो जाती है। ये होता है, ये एक हकीकत है जो कि तस्लीम करनी चाहिए। ये हर जगह होता है, वो चाहत नहीं रहती। ये मैं एंड पे बताऊंगा कि कुछ लोगों में सब कुछ दोबारा उसी तरह रहता है, लेकिन वो और सूरत में होता है, वो मैं एंड पे बताऊंगा कि वो किस तरह से वो मैनेज करते हैं। लेकिन हकीकत यही है कि जैसे ही वो करीब होते हैं, अगर शादी हो जाती है या जिस तरह भी हो, ये कई लोग इस तरह करते हैं कि गलत रास्ता इख्तियार करके घर वाले शादी के लिए नहीं माने, तो वो किसी तरह भी एक दूसरे के करीब आके जहाँ जना करेंगे, कुछ भी करेंगे, अपना वो उसको पूरा करेंगे, अपनी एक ख्वाहिश जो थी उनकी कुर्बत की, उस ख्वाहिश को पूरा करेंगे। तो उसमें यह है कि जो इश्क उनका था वो यही कुर्बत चाहता था कि उनकी कुर्बत हो जाए, एक दूसरे के करीब होंगे। उसके बाद देख लें, फिर ऐसे होता है कि जो इस तरह का काम कर लेते हैं वो अक्सर खुद ही शादी से फिर वो राजी नहीं रहते, वो घर वाले माने या ना माने। कई बार लड़का इनकार कर देता है, कई बार लड़की इनकार कर देती है कि अब मुझे नहीं जरूरत है इसकी। वो उन्होंने देख लिया एक दूसरे को अच्छे से, वो बस जब तक दूर से पूरी तरह नहीं देखा वो तब तक ही वो इश्क बढ़ रहा है। अब कई लोग इधर कहेंगे कि हमने ऐसे लोग देखे हैं कि जो वाकई एक दूसरे के लिए फना हो जाते हैं, अपने आप को बर्बाद कर देते हैं, बिल्कुल अपना, कई लोग अपना कारोबार छोड़ के, काफी अमीर होते हैं, सब कुछ छोड़ के वो बिल्कुल रुल जाते हैं। तो वो भी बात उनकी ठीक है, ऐसे लोग भी हैं। तो उनकी वजह भी यही होती है कि उनको उनका महबूब नहीं मिल रहा होता। अगर किसी को मिल जाए तो उनकी सूरत हाल भी यही होती है, वो भी इसी तरह, फिर उनको वो तमन्ना नहीं रहती, जो चाहत पहले होती है वो नहीं रहती। तो इसलिए देखें कि अगर ये इश्क वाकई खत्म हो जाता है एक दूसरे के करीब होने के बाद, एक दूसरे को पा लेने के बाद ये इश्क खत्म हो जाता है, तो फिर ये किस तरह का इश्क हुआ, इसको मतलब इतना ये माना जाता है कि इश्क मजाजी है,
یہ سارا اڑ جاتا ہے، ہوائی ہو جاتا ہے کہ مطلب جب بھی قریب آ گئے ہیں، جو چیز انہیں چاہیے تھی، جو مقصد ہے وہ پورا ہو گیا، تو یہ عشق ختم ہو گیا۔ تو اسی کا نام ہے، یہ کنسیپٹ ایسے بنایا ہوگا کہ یہ بڑی چیز ہے۔ تو عشق حقیقی کے بارے میں اب میں بتاتا ہوں، یہ بھی اسی طرح کا کنسیپٹ ایسے بنایا ہوا ہے۔ مطلب جو انسان کا کریٹر ہے اس کے ساتھ تعلق ہونا تو وہ تو بہت ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا ہے، تو اس کی بندگی اختیار کرنا، اس کی مرضی کے کام کرنا، وہ ہمارے لیے بہت ضروری ہیں۔ لیکن دیکھیں کہ ہم جن لوگوں کو فالو کرتے ہیں، جو ہمارے اسلاف ہیں، جن لوگوں کو ہم معتبر سمجھتے ہیں، مطلب جن کو فالو کرتے ہیں، صحابہ ہو گئے، اور خاص کر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جو کہ ہمارے نبی ہیں، اللہ کے رسول ہیں۔ تو ان سب لوگوں کو دیکھیں تو انہوں نے کیا کبھی ایسے کیا کہ وہ دنیا کو چھوڑ کے کسی جگہ پہ سائڈ پہ ہو کے بیٹھ جائیں اور لوگوں سے تعلق ہی چھوڑ دیں؟ وہ کہیں کہ بس ہم اپنے خالق کے لیے اپنے آپ کو وقف کر رہے ہیں، ہم بالکل دنیا سے واسطہ ہی چھوڑ رہے ہیں۔ تو کیا انہوں نے کبھی ایسا کیا؟ تو اگر انہوں نے کبھی ایسا نہیں کیا تو پھر دیکھیں کہ ہم اس طرح یہ کنسیپٹ بنا کے کیوں بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ کچھ صوفی حضرات تھے، انہوں نے یہ کنسیپٹ بنایا کہ بندہ دنیا سے الگ ہو کے بس ایک جگہ بیٹھ کے اپنے خدا کو پہچاننے کی کوشش کرے تو وہ عشق حقیقی میں وہ چلا جائے گا۔ تو یہ کنسیپٹ انہوں نے بنایا، جو کہ بہت ہی ایک بڑی مسکنسیپشن ہے، کیونکہ ہمارے جو اسلاف ہیں انہوں نے دین کو پھیلایا، لوگوں سے تعلق بھی رکھے، سب کچھ کیا، شادیاں کی، خوشیاں غمیاں ہوئیں، سب کچھ ہوا۔ تو انہوں نے ایک دنیا کے ساتھ سارا تعلق رکھا، دین کو پھیلاتے رہے، اور جنگیں کر کے، فتویٰ کر کے، ہر طرح کے دنیا کے جو نظام ہے، دنیا کا جتنا بھی نظام ہے، ہر طرح کی چیز میں وہ شامل ہوتے رہے۔ تو جب انہوں نے یہ چیز کی ہے جن کو ہم نے فالو کرنا ہے، تو ہم یہ کنسیپٹ لے کے کیوں بیٹھ جائیں؟ تو یہ اس طرح سے یہ دونوں مسکنسیپشنز ہیں۔ تو میں نے کہا تھا کہ اینڈ پہ میں بتاؤں گا کہ شادی کے بعد عشق تو ختم ہو جاتا ہے، یعنی جو ملاپ کے بعد، مطلب قربت کے بعد وہ عشق ختم ہو جاتا ہے۔ تو شادی کے بعد ایک میاں بیوی کیسے ایک دوسرے میں پیار محبت قائم رکھتے ہیں؟ تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر وہ سمجھدار ہوتے ہیں تو وہ ایک دوسرے کی قدر کرتے ہیں، یہ قدر کا نام ہے۔ مطلب عشق جو ہے کہ بس وہ بغیر کسی وجہ کے ایک دوسرے کو چاہنا، یہ ایک غلط کنسیپٹ ہے۔ ایک قدر ہوتی ہے کہ مطلب دوسرا بندہ سوچتا ہے کہ یہ بندہ میری زندگی میں آیا ہے، مطلب ایک خاوند ہے وہ اپنی بیوی کے بارے میں کنسیپٹ رکھتا ہے کہ میری زندگی میں آ کے میری زندگی کو اس نے بہتر بنایا، میرے لیے کتنی آسانیاں کی ہیں، ایک دوسرے کی قدر کرتے ہیں۔ یہ ایک محبت ہوتی ہے کہ جو ایک دوسرے کی قدر ہوتی ہے اور اس کا احساس ہوتا ہے، اور دوسرا بندہ بھی اسی طرح کی قدر کرتا ہے۔ تو یہ ایک قدر کا نام ہے، اور اس قدر کو وہ ایک دوسرے کے لیے سمجھتے ہیں، اور یہ محبت یہ بڑھتی ہے۔ تو یعنی کہ سمجھدار لوگ اس طرح اپنی محبت کو وہ قائم رکھتے ہیں شادی کے بعد۔ تو یہ جو عشق ہوتا ہے جس کے بارے میں بہت بات کی جاتی ہے، سر پہ ایسے سوار ہوتا ہے، اس کا یہی سین ہے کہ اگر قربت مل گئی تو یہ ختم، اگر نہیں ملی، کسی کا رشتہ نہیں ہوا، دور ہوتا گیا، ہر طرح کے حالات اس کے مخالف ہیں، تو اس طرح وہ بڑھتا جاتا ہے، اور اس کو ایک کنسیپٹ بنا لیا، یہ عشق مجازی ہے۔ اور دوسرا عشق حقیقی، وہ بھی جیسے میں نے بتایا کہ ایسے مسکنسیپشن بنائی ہوئی ہیں یہ دونوں۔ تو یہاں اس چیز کی ضرورت ہے کہ ہم یہ سمجھیں کہ ہم نے اپنے خالق کی بندگی اس کے حق ادا کرنے کے لیے کرنی ہے، کہ اس نے ہمیں پیدا کیا ہے، اور اس نے ہمیں جو صلاحیتیں دی ہیں اور جو سب کچھ نعمتیں دی ہیں، اس کا ہم نے حق ادا کرنا ہے۔ اور وہ جس طرح سے ہمارے سلف صالحین نے، ہمارے اسلاف نے وہ کام کیا ہے، انہوں نے لوگوں تک بھی چیزیں شیئر کی ہیں، دین کو پھیلایا، تو ہم نے بھی اسی طرح کرنا ہے۔ اور جو دوسرا کنسیپٹ ہے، ایک عورت کا ایک مرد کے لیے احساس جذبات رکھنا، اور ایک مرد کا ایک عورت کے لیے، تو یہ جو ہے اس کو ہمیں اس اسلامی وے میں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اسلام نے ہمیں جو کنسیپٹ دیا شادی کا، اس کے بعد ایک دوسرے کی قدر کرنے کا، احساس کرنے کا، اس کنسیپٹ کو ہمیں سمجھنا چاہیے، اور اسی طرح یہ دوسروں کو سمجھانا چاہیے۔ یہ جو غلط کنسیپٹ ہیں یہ پھیلانے نہیں چاہیے، یہ پھیلے بہت ہوئے ہیں، ہر کسی کے ذہن میں یہی ہیں، لیکن جو اچھے کنسیپٹ ہیں یہی پھیلانے چاہیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔